बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शोहर का एक्सीडेंट हो गया और एक टांग टूट गई। शोहर कहने लगा कि अब तुम्हें काम करना पड़ेगा। शोहर ने बॉस के घर पर काम रखवा दिया। बॉस बहुत अच्छा था, लेकिन जब मैं घर आती तो घर की हालत बहुत बदतर होती। शोहर से पूछती तो कहता घर में बिल्ली घुस आती है। मुझे अक्सर शोहर के बॉस के घर शदीद नींद आ जाती। एक दिन मैं घर में घुस गई। शोहर ने ऐसी हरकत की कि मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मेरा शोहर, मैं नई नवेली दुल्हन थी। मेरी शादी को एक महीना ही गुजरा था। मैं सज धज कर अपने शोहर के दफ्तर से वापस लौटने का इंतजार कर रही थी। मौसम बहुत अच्छा और खूबसूरत था। हल्की हल्की बूंदाबांदी हो रही थी। मैंने सोच लिया कि मैं अपने शोहर तैयब से कहूँगी कि आज वो मुझे कहीं बाहर लेकर जाए। मैं इनके इंतजार में ही बैठी हुई थी कि जब दरवाजे की घंटी बजी। तैयब के पास दरवाजे की चाबी हुआ करती थी, फिर ये इस वक्त कौन आ गया। इसी सोच के साथ जैसे ही मैं दरवाज़ा खोला तो मेरी जान निकल गई। तैयब अपने दोस्त के सहारे खड़ा था और इसके एक पाँव पर प्लास्टर लगा हुआ था। मैंने जल्दी से इन्हें अंदर आने का रास्ता दिया। वो अपने दोस्त के सहारे कमरे में आ गए और इनके दोस्त ने इन्हें बिस्तर पर लिटा दिया। तैयब की ऐसी हालत देख के मेरी आंखों में से आंसू आने लगे थे। परेशानी से उनसे पूछने लगी, क्या हुआ तैयब? कराते हुए तैयब बोलने लगा कि तुम फिक्र नहीं करो नौरीन, मुझे कुछ नहीं हुआ। तैयब के दोस्त ने मुझे बताया कि दफ्तर से वापस लौटते ही तैयब का एक्सीडेंट हो गया था और इसकी एक टांग टूट चुकी है। बूंदाबांदी की वजह से रोड पे बहुत फिसलन थी और तैयब भी अपनी भाई का तो अज़म बरकरार ना रख सके। तैयब का दोस्त कुछ दवाएं और जूस लेकर चला गया और मैं तैयब के सराहने लग के बैठ गई। तैयब के घर वालों का तल्लुक गांव से था और तैयब शहर नौकरी के सिलसिले में आया हुआ था। एक रिश्ते वाली के लिए मेरा तैयब का रिश्ता हुआ था। तैयब की नौकरी बहुत अच्छी थी और आगे पीछे ससुराल वालों के झंझट भी नहीं थे, इसलिए मेरे वालिदैन ने खुशी खुशी मुझे तैयब के साथ ब्याह दिया था। इनकी खुश अखलाकी ने मेरे वालिदैन का दिल फ़ौरन जीत लिया था और मैं भी तैयब की आदत और अखलाक से बहुत मुतासर हो चुकी थी। शादी के बाद एक महीना तैयब ने मुझे सर आंखों पे बिठा के रखा हुआ था, लेकिन अब वो अपनी टूटी हुई टांग की वजह से मजबूर थे और नौकरी पर नहीं जा सकते थे। इनके एक्सीडेंट को 2 दिन गुजर चुके थे, मगर वो सारा सारा दिन इसी फिक्र में डूबे रहते कि घर का खर्चा किस तरह पूरा होगा। मैंने तैयब को तसल्ली दी थी कि मैं उनके बुरे वक्तों के साथी बनूंगी और उनका सहारा बनकर दिखाऊंगी। तैयब मेरी बात सुनकर आप दीदा हो गए और कहने लगे, वो तो मुझे सारी ज़िंदगी पलकों पर बिठाए रखना चाहते थे, लेकिन हालात ने इन्हें इस कदर मजबूर कर दिया है कि इन्हें मुझसे काम करवाना होगा। मैंने तैयब से कहा कि मुझे किसी नौकरी का तजर्बा तो है नहीं है, लेकिन मैं नौकरी ढूंढ लूँगी। तैयब कहने लगे, नौकरी ढूंढने की कोई ज़रूरत नहीं, मैं अपने बॉस से बात करता हूँ, वो खुद ही तुम्हें नौकरी दे देंगे। तैयब ने अपने बॉस से बात करने के बाद ये बात मुझे बताई कि उनके बॉस को अपने घर की देखभाल के लिए एक भरोसेमंद औरत की ज़रूरत है। बॉस अकेले रहते हैं और वो चाहते हैं कि कोई ज़िम्मेदार औरत उनका पूरा घर संभाले। तैयब की बात सुनकर मैं खुश हो गई, क्योंकि ये तो मेरे लिए कोई मुश्किल काम ही नहीं था। अलबत्ता अगर मुझे दफ्तर में कोई नौकरी मिलती तो उसे करना बहुत मुश्किल था, क्योंकि मैं कभी घर से बाहर नहीं निकली थी और मेरी तालीम भी ज़्यादा नहीं थी। खैर, अगले ही दिन मैं सुबह सवेरे जल्दी उठ के मैंने अब पहले अपने घर के सारे काम ख़त्म किए और फिर सफाई करने के साथ साथ खाना भी पका दिया। तैयब को बताए हुए पते के ऊपर मैं निकल पड़ी और रिक्शे वाले ने बहुत आसानी से मुझे मुतलुबा पते पे पहुंचा दिया। ये एक बहुत बड़ा बंगला था। चौकीदार ने मेरा नाम पूछते ही मुझे अंदर जाने की इजाज़त भी दे दी। शायद इससे पहले से मेरी आमद की इतला थी। तैयब के बॉस मेरे इंतज़ार में बैठे हुए थे। वो मुझसे बड़े अच्छे अखलाक से मिले। वो मुझे बताया कि मुझे सिर्फ देखभाल करनी है, काम काज के लिए और भी नौकरानियाँ यहाँ मौजूद है। मुझे काम बताकर अपने कमरे में चले गए और मैं सारा बंगला देखने लगी। मेरे लिए यहाँ कोई ख़ास काम नहीं था और मैं खुश भी थी, क्योंकि मैं इस तरह तैयब का साथ दे सकती थी। मुझे बॉस के बंगले में किसी भी चीज़ पर कोई रोक टोक नहीं थी। बॉस ज़्यादातर तो अपने घर से कंप्यूटर के ज़रिए दफ्तर के काम काज करते थे। मुझे काम करते हुए आज तीसरा दिन था, लेकिन न जाने क्या बात थी कि बॉस के घर जाते ही मुझे खुद ब खुद नींद आने लगती। मैं सबसे पहले जाते ही बॉस की चाय तैयार करवा के उनके कमरे में ले जाती। पहले ही दिन उसने कह दिया कि तुम अपनी चाय भी साथ ही ले आया करो और हम साथ बैठ के सुबह चाय पियेंगे और मैं दिन के काम का तफसील से तुम्हें बता दिया करूँगा। इसीलिए हर रोज़ मैं जाते ही बॉस के साथ पहले एक कप चाय पीती और उसके बाद मुझे नींद आने लग जाती।
शायद वो इस घर में खामोशी और सन्नाटे की वजह से मुझे नींद आती थी, या फिर शायद एसी की ठंडक का एहसास था। एक दिन बॉस कहने लगे, अगर आपको नींद आती है तो आप बराबर वाले कमरे में सो जाया करें और उठने के बाद आप अपने काम कर लिया करें। ये सुनकर मैं तो खुश होगी, क्योंकि मेरे लिए ज़बरदस्ती जागना हाल ही था। और फिर मैं अक्सर चाय पीने के बाद इसके बराबर वाले कमरे में जाके सो जाया करती। मुझे ऐसी गहरी नींद आती कि आधा आधा दिन सोए पड़ी रहती और बाकी का आधा दिन भाग भाग के काम निपटाती। यूँ भी मुझे घर वापस जाकर बहुत ज़्यादा काम करना पड़ता था। मैं आने से पहले भी अपने घर के काम काज निपटा के आती और सारा दिन मुझे तैयब की फ़िक्र भी सताती रहती, क्योंकि इनकी टांग अभी ठीक नहीं हुई थी। तैयब के बॉस बहुत अच्छे थे और वो मेरा पूरी तरह ख्याल रखते थे। उनके घर पर मुझे किसी भी किस्म की कोई पाबंदी नहीं थी। मैं अपनी मर्ज़ी से काम करती और खा पी सकती थी। वो अक्सर छुट्टी के वक्त मेरे हाथ में कुछ नोट पकड़ा कर कहते कि जाते जाते तैयब के लिए कुछ फ्रूट ले जाया करना। और जब घर वापस आती तो घर का हाल देख के मैं परेशान हो जाती। सारा बुर्जी खाना बिखरा पड़ा होता और घर की हालत अबतर होती। मैं जब भी तैयब से इस बारे में पूछती तो कहते कि बिल्ली गुस्साई थी, इसने सब कुछ फैला दिया। वो कहते कि मैं उठ नहीं सकता ना, इसलिए बिल्ली बहुत आराम से घर की बर्बादी करती है। तैयब की बात सुनकर मैं परेशान हो जाती, क्योंकि मैं घर के सारी खिड़कियां दरवाजे बंद करके जाती थी, लेकिन न जाने बिल्ली किस रास्ते से रोज़ ही दाखिल हो जाती घर में और मेरी सुबह वाली सारी मेहनत पर पानी फिर जाता। तैयब के एक्सीडेंट को 10 दिन गुजर चुके थे और मैं घर के साथ साथ नौकरी भी करती रही। मेरे वालिदैन का घर मेरे घर से बहुत ज़्यादा दूर था, इसलिए कभी कभी मेरा उनसे फ़ोन पर ही रब्ता हो जाया करता था। और यूँ भी मैं बहुत मसरूफ़ हो चुकी थी। मेरे वालिद एक दफ़ा आकर तैयब से मिलकर जा चुके थे। तैयब ने मुझे इन्हें अपनी नौकरी के मतलब कुछ नहीं बताने से मना किया और बताने ही न दिया। तैयब कह रहे थे कि अगर मेरे वालिदैन को पता चले कि मैं नौकरी कर रही हूँ तो तैयब को उनके सामने बहुत शर्मिंदगी उठानी पड़ेगी। मैंने उनको समझाया कि मेरे वालिदैन ऐसे नहीं हैं, लेकिन फिर भी वो कहने लगे, अभी हमारी शादी को 1 महीना ही तो गुजरा है और तुम्हारे वालिदैन क्या सोचेंगे कि मैंने उनकी बेटी को नौकरी पे लगा दिया। मुझे तुम्हारे वालिदैन के सामने बहुत शर्मिंदगी महसूस होगी। मैं तैयब से वादा कर लिया कि कोई बात नहीं, मैं अपने वालिदैन को अपनी नौकरी के बारे में कुछ नहीं बताऊंगी। और वैसे भी तैयब के ठीक हो जाने के बाद मुझे कौन सा कोई नौकरी करनी थी। अभी तो मैंने हालात से मजबूर होकर ये कदम उठाया था ना। मैं बहुत ज़्यादा थक जाती थी, हर वक्त मेरे जिस्म में दर्द होने लगा। मुझे अब इस बात का एहसास हो रहा था कि घर के साथ साथ नौकरी करना कितना मुश्किल काम है और इसके लिए औरत को बहुत ही ज़्यादा मेहनत हिम्मत चाहिए होती है। घर आने के बाद भी मुझे तैयब के सारे काम करने पड़ते हैं और सब कामों से फारग होकर सोते सोते रात देर हो जाती। अगली सुबह फिर मैं किसी मशीन की तरह कामों में लग जाती। तैयब के पाँव पर 4 हफ्ते के लिए प्लास्टर लगा हुआ था और अभी 2 हफ्ते ही गुजरे थे और मैं पूरी तरह थक चुकी थी। तैयब अक्सर मेरा हाथ थाम कर कहते कि मेरी वजह से तुम्हें बहुत ही तकलीफ उठानी पड़ी है ना, और मैं तुमसे बहुत शर्मिंदा हूँ। तैयब की बात सुनकर मैं मुस्कुरा देती और दिल ही दिल में मुझे इस बात की खुशी महसूस होती कि मेरा शौहर कितनी परवाह करता है मेरी। मैं रात का खाना तैयब के साथ ही खाती थी। तैयब मुझे खुद अपने हाथों से खाना खिलाते। मुझे इस बात पर बहुत हैरत होती कि तैयब के घर वालों ने एक दफ़ा भी पलट कर तैयब की खैरियत दरियाफ्त ना की थी। वो हमारी शादी भी बस 2 दिन के लिए शहर आए थे। कभी कभी मुझे तैयब की हालत पे बहुत अफसोस होता कि इनके घर वाले कितने बेइज्जत थे। तैयब तो बाकायदगी से इन्हें पैसे बेचा करते थे, लेकिन इन लोगों ने कभी तैयब का एहसास ना किया था। तैयब कई सालों से अकेले शहर में ज़िंदगी गुजारे थे। हमारी शादी की रात तैयब ने मेरा हाथ पकड़ कर कहा था कि बहुत सालों बाद मुझे किसी का साथ नसीब हुआ है। इस वक्त मैं इनकी बातों का मतलब नहीं समझ सकती थी, लेकिन अब मुझे पता चला कि तैयब की ज़िंदगी में कोई भी नहीं था जो इनकी तकलीफ़ों में इनका सहारा बनता, और मैंने अपने आप से वादा कर लिया था कि मैं कभी भी इन्हें अकेलेपन का एहसास नहीं होने दूंगी। एक दिन सुबह घर से काम के लिए निकलते वक्त मैंने हमेशा की तरह सब काम किए और बहुत अच्छे तरह से सारी खिड़कियां दरवाजे बंद कर दिए और पूरी तरह चेक भी कर लिया कि कहीं से भी बिल्ली के आने का कोई रास्ता नहीं था। मुझे वापस आकर इतनी गंदगी को साफ करने में 2 घंटे लग जाया करते थे, इसीलिए मैं पूरी तरह बंदोबस्त करके
اپنے کام کے لیے نکل پڑی، لیکن جب رات شام کو واپس آئی تو یہ دیکھ کے میری حیرت سے آنکھیں پھیل ہی گئی تھیں کہ روز کی طرح آج بھی گھر پوری طرح بکھرا ہوا تھا۔ میں نے طیب سے کوئی سوال نہ کیا کیونکہ وہ ہمیشہ کی طرح یہی کہتے، میں تو چل نہیں سکتا تھا، مجھے کیا معلوم۔ اگلے دن میں کام پر گئی تو سارا وقت میرا دھیان گھر کی طرف ہی لگا رہا۔ میں باس کے ساتھ چائے بھی نہیں پی سکی، اور آدھے دن کے بعد جب باس دفتر چلے گئے تو میں چوکیدار کو اطلاع کر کے گھر واپس لوٹ آئی۔ میرے پاس ویسے بھی گھر کی چابی ہوا کرتی تھی، اسی لیے میں گھر پہنچ کر خود دروازہ کھول کر اندر داخل ہو گئی، اور جیسے ہی اپنے کمرے کے دروازے پہ پہنچی تو میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ میرا شوہر ایسی حرکتیں کر رہا تھا جس کے بارے میں کبھی خواب میں بھی نہیں سوچ سکتی تھی۔ کمرے میں فل والیوم میں میوزک چل رہا تھا اور اپنے دو دوستوں کے ساتھ بڑے مزے سے انجوائے بھی کر رہا تھا، اور جس بات نے مجھے حیران کر کے رکھ دیا تھا وہ یہ تھا کہ وہ اپنے دونوں پیروں پہ کھڑا آرام سے چل پھر رہا تھا۔ میرے سامنے تو وہ سارا دن بستر پر ہی پڑا رہتا اور میرے سہارا ہی لے کر کھڑا ہوتا، لیکن اس وقت تیری بیوی کے آنے کا وقت ہونے والا ہے اور اب ہم دونوں چلتے ہیں، وہ بیچاری آ کر پھر سارے گھر کی صفائی کرے گی۔ تجھے تو بہت ہی بھولی بھالی بیوی ملی ہے جسے تو اپنی چلاکی سے پوری طرح پاگل بنا چکا ہے۔ طیب کہنے لگے کہ نورین خود ہی پاگل بننے کو تیار ہے، تو میں کیا کر سکتا ہوں۔ محبت کے جو دو جملے سن کر وہ ایسے پاگل ہو جاتی ہے کہ میں حیران ہی رہ جاتا ہوں۔ جس وقت نورین میری زندگی میں شامل ہوئی اس وقت میں خود حالات سے بہت ہی تنگ آ چکا تھا اور مجھ پر میرے باس کا کئی ہزاروں کا قرضہ چڑھ چکا تھا۔ پہلے میں نے سوچا کہ نورین سے شادی کرنے کے بعد میں اس کے والدین سے وقتاً پیسے حاصل کر کے باس کا قرضہ اتار دوں گا، لیکن پھر جب باس میری شادی پر آئے تو ان کا دل خود ہی نورین پہ آ گیا تھا۔ نہ جانے نورین میں ایسا کیا نظر آیا کہ وہ دیوانے ہی ہو گئے تھے اس کے۔ اور جب شادی کے بعد میں اگلے دن دفتر گیا تو کہنے لگے کہ اگر میں ان کا قرضہ نہ لوٹایا تو مجھے پولیس کے حوالے کر دیں گے۔ میں نے باس سے کہا کہ ابھی تو میرے پاس پیسے نہیں ہیں، لیکن جلد ہی میں اپنے سسرال والوں سے پیسے لے کر تمہیں واپس کر دوں گا۔ تب باس نے میرے سامنے بہت ہی آسان حل رکھ دیا کہ اگر میں نورین کو ان کے حوالے کر دوں تو میرا سارا قرضہ معاف کر دیں گے۔ وہ نورین کے ساتھ محض وقت گزارنا چاہتے ہیں۔ نورین کو یوں بھی میں نے اپنی زندگی میں اسی مقصد کے تحت ہی تو شامل کیا تھا، کیونکہ نورین کے والد بہت ہی پیسے والے تھے، اس لیے میں نے باس کی بات مان لی اور اپنا جھوٹا موٹا ایکسیڈنٹ کروا کر نورین کو اس بات کے لیے راضی کر لیا تھا کہ وہ باس کے گھر نوکری کر لے۔ میں ویسے بھی اب مزید نوکری نہیں کرنا چاہتا، اس لیے میں نے نورین کو پوری طرح استعمال کیا اور بہت ہی کہا کہ وہ ہمارے گھر کا خرچہ بھی اٹھائے اور میرا قرضہ بھی معاف کر دے گا۔ باس تو نورین کی خوبصورتی پر پوری طرح مر مٹا تھا، اس لیے وہ فوراً ہی مان گیا۔ اب میری بیوی سارا دن اس کے گھر ہوتی ہے اور وہ اپنی مرضی سے جب چاہے نیند کی دعا دے کر استعمال کر لیتا ہے اسے۔ اس نے میرا سارا قرضہ بھی معاف کر دیا اور میرے گھر کا خرچہ بھی اٹھا رہا ہے، اور میں یہاں فل عیاشی کر رہا ہوں۔ وہ نورین کے ذریعے اپنی ہوس پوری کر رہا ہے اور میں نورین کی غیر موجودگی میں دوسری لڑکیوں کے ذریعے اپنی پیاس بجا رہا ہوں۔ طیب کے منہ سے نکلنے والے لفظوں نے مجھے کسی جہنم میں ہی دھکیل دیا تھا۔ میرا شوہر جسے میں اپنا محافظ سمجھتی تھی وہ اپنے عیاشی کی خاطر میرا سودا کر چکا تھا اور میری پیٹھ پیچھے خود دوسری عورتوں سے تلق بنا رہا تھا۔ طیب کا دوست کہنے لگا کہ یہ سب زیادہ دن تو نہیں چلے گا نا، کیونکہ تیرے پلاسٹر کو کبھی نہ کبھی تو اتنا ہی ہوگا نا بھائی، اور اس وقت نورین تیرے باس کے گھر کا کام چھوڑ دے گی، پھر تجھے واپس نوکری کرنی ہی پڑے گی نا۔ طیب نے ایک زوردار قہقہ لگایا اور اپنے دوستوں سے کہنے لگا کہ تیرے دوست نے کوئی کچی گولیاں کھیلی ہیں۔ میں نے اپنے باس کو کہہ دیا ہے کہ وہ کچھ دنوں میں نورین کے ساتھ اپنی کچھ نازیبا تصویریں بنائے اور اس کے ذریعے نورین کو بعد میں اس طرح بلیک میل کرے کہ وہ ساری زندگی اس کی نوکری کرنے پہ مجبور ہو جائے گی۔ اور میں جانتا ہوں کہ نورین مجھ سے بہت محبت کرتی ہے اور وہ کبھی بھی مجھے یہ بات نہیں بتائے گی کہ میرا باس اسے بلیک میل کر کے استعمال کر رہا ہے۔ وہ ساری زندگی کے لیے میری باس کی غلامی تو قبول کر لے گی اور میں دوبارہ کبھی نوکری نہیں کروں گا۔ میرا باس نورین کے بدلے میں میرے اکاؤنٹ میں اتنے پیسے بھیج دیتا ہے کہ میں گاؤں میں بھی پیسے بھیج دیتا ہوں اور خود بھی عیاشی کرتا ہوں اور نورین جیسی کئی لڑکیوں کو اپنے بستر کی زینت بناتا ہوں۔ میں ایک نورین کے بدلے کئی نورین خرید سکتا ہوں۔
طیب کی بات سن کر اس کے دونوں ہی دوست بہت زور سے ہنسنے لگے تھے اور مجھے ایسے محسوس ہوا جیسے کسی نے میرے قدموں سے زمین کھینچ لی ہو۔ اس کا دوست کہہ رہا تھا کہ چل ہم بھی تیرے ساتھ مزے کر رہے ہیں۔ وہ تینوں میوزک کی آواز پر رقص کرنے لگے تھے۔ میرے لیے اپنے قدموں پہ کھڑا رہنا مشکل ہو گیا تھا۔ میرا شوہر مجھے اتنا بڑا دھوکہ دے رہا تھا اور میں اس کی محبت میں اس طرح اندھی ہوتی چلی گئی تھی کہ مجھے کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ اب مجھے سامنے واضح نظر آ رہا تھا کہ باس کے گھر چائے پیتے ہی مجھے نیند کیوں آنے لگی جاتی تھی اور باس مجھ پر اتنا مہربان کیوں تھا۔ وہ تو میری نیند کا بھرپور فائدہ اٹھا رہا تھا، نہ جانے میرے ساتھ کیا کچھ کر چکا تھا۔ میرے شوہر نے اپنی آسائشوں کے لیے مجھے بھٹی میں جھونک دیا اور ایک بار بھی یہ نہیں سوچا کہ میں نے اس کے ساتھ نکاح کیا ہے، جس کی عزت کی حفاظت اس کی ذمہ داری ہے۔ میرا شوہر میرا لباس تھا اور آج میں خود کو برہنہ محسوس کر رہی تھی۔ مجھ پر جو قیامت گزر چکی تھی، میں نے خود کو مضبوط کیا اور سیدھے کمرے میں گھس گئی۔ مجھے دیکھ کر طیب کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ شاید اس نے گمان بھی نہیں کیا ہوگا کہ میں اس وقت گھر لوٹ آؤں گی۔ میں نے سیدھے طیب کے چہرے پر ایک زوردار تھپڑ رسید کر دیا۔ میں نے خود کو رو دھو کر کمزور ثابت نہیں کرنا چاہتی تھی۔ میں نے طیب کے دوستوں سے کہا کہ وہ ابھی اسی وقت یہاں سے دفع ہو جائیں، کیونکہ میں پولیس کو اطلاع کر چکی ہوں اور میرے ساتھ زیادتی کرنے کے لیے الزام میں ان دونوں کو گرفتار بھی کروا سکتی ہوں۔ میری بات سن کر ان دونوں کے تو ہوش اڑ گئے اور وہ دونوں فوراً سے وہاں بھاگ گئے۔ میں نے طیب کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر جھوٹ کہا کہ میں اس کی حقیقت بہت پہلے جان چکی تھی اور اسی لیے میں نے اس کے خلاف تمام ثبوت جمع کر لیے ہیں اور تھوڑی ہی دیر میں جب پولیس آئے گی نا یہاں تو میں ان تمام ثبوتوں کے ساتھ طیب کو گرفتار کروا دوں گی۔ میری بات سن کر تو طیب جیسے میرے قدموں میں گر پڑا۔ اف کہنے لگا کہ مجھے معاف کر دو، میرے پہ رحم کھاؤ۔ میں اپنے باس کے قرضے سے بہت زیادہ پریشان تھا اور جب اس کے باس نے قرضہ معاف کرنے کے لیے اسے یہ راستہ دکھایا تو وہ بنا سوچے سمجھے اس راستے پہ چل پڑا۔ میں طیب کو ایک زوردار تھپڑ مارا اور اسے پوچھا کہ اگر اس کا باس اسے اس کی جان مانگتا تو کیا وہ دے دیتا؟ میرا سوال سن کر طیب خاموش ہو گیا۔ پھر میری عزت کیسے دے سکتا تھا؟ میں نے طیب سے اسی وقت طلاق کا مطالبہ کیا اور طیب سے طلاق حاصل کر کے خود کو ایسے آدمی سے علیحدہ کر دیا جو اپنی بیوی کو بیچ کر اپنی زندگی کو پر آسائش بنانا چاہتا تھا۔ میں نے طیب کے باس کو میسج کیا کہ وہ طیب سے اپنا قرضہ خود وصول کریں۔ میں اس کے قرضے کی قسط نہیں بن سکتی۔ جو کچھ طیب کے باس نے میرے ساتھ کیا تھا اس کے لیے میں نے انہیں معاف کر دیا تھا، کیونکہ اگر میرا شوہر مجھے ان کے گھر نہ بھیجتا تو مجھے کبھی بھی اپنی حد پار نہ کرتے، اس لیے میرے نزدیک زیادہ قصوروار تو میرا شوہر ہی تھا۔ میں طیب سے طلاق لے کر اسے چھوڑ کر اس کے گھر سے نکل آئی۔ میں طیب سے جھوٹ کہا تھا کہ میں نے پولیس کو یہاں بلایا تھا، بس میں طیب کے سامنے خود کو کمزور نہیں کرنا چاہتی تھی۔ میں رو دھو کے طیب کے آگے جھکنا نہیں چاہتی تھی۔ میں اسے اپنے کمزور ہونے کی ثبوت نہیں دینا چاہتی تھی، اس لیے میں نے اسے اپنے پیروں میں گرنے پہ مجبور کیا۔ میں لوٹ کر اپنے گھر واپس چلی گئی۔ سارا راستہ یہی سوچتی رہی کہ کبھی کبھی ہم ایسے لوگوں سے رشتہ جوڑ لیتے ہیں جن کے خاندان کا بھی ٹھیک طرح ہمیں معلوم نہیں ہوتا۔ ہمیں لگتا ہے کہ لڑکے کے آگے پیچھے کوئی موجود نہیں ہے تو ہماری بیٹی وہاں پر راج کرے گی، لیکن ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ کوئی عزت دار گھرانے کا لڑکا ہی ہماری بیٹی کو عزت دے سکتا ہے۔ جس ساس سسر کے رشتے کو ہم اپنی بیٹی کے لیے بوجھ سمجھتے ہیں نا، دراصل وہی لوگ ہماری بیٹی کو عزت سے اپنے گھر کی چار دیواری میں جگہ دیتے ہیں۔ نئے رشتے جوڑتے وقت لڑکے اور لڑکیوں کے خاندان والوں کو بھی اچھی طرح سے جان لیجیے، کہیں طیب جیسے گھٹیا انسان دیکھ کر اپنی بیٹی کی عزت کو ملیا میٹ نہ کریے گا۔